मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप और आपके घर वाले खैरियत से होंगे। हम आपको तारीख़ पाकिस्तान एक तरतीब के साथ पढ़ा रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये काविश पसंद आती होगी। तो मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, चौधरी मोहम्मद अली पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने और वज़ीर आज़म बनते ही आइन साजी में लग गए और उनकी टीम आइन साजी पर तवज्जो दे रही थी। इस बिल की इब्तदाई एक शक्ल यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसकी एक इब्तदाई शक्ल मुसव्विदा 9 जनवरी यानी कि 9 जनवरी 1956 को असम्बली में पेश किया गया, जिसको मशरकी पाकिस्तान यानी आज के बांग्लादेश ने मुस्तरद कर दिया। और भाशी जो कि अवामी लीग के मशरकी पाकिस्तान में जो अवामी लीग थी उसके रहनुमा थे, उन्होंने इस पर सख्त तनकीद की। इसके अलावा उन्होंने धमकियां भी दी और वो धमकी देने से भी परहेज नहीं कर रहे थे। जब असम्बली ने आइन मंजूर कर लिया था तो वो एहतजाज करते हुए 29 फरवरी को यानी कि 29 फरवरी को असम्बली से चले गए, बाइकआउट कर दिया, वहां से बाहर आ गए। इसके बाद अवामी लीग ने आइन साजी के सरकारी जश्न का भी बाइकआउट किया। इन तमाम मामलात के बावजूद 23 मार्च 1956 को यानी कि 23 मार्च 1956 को आइन मंजूर कर लिया गया था। आइन साज असम्बली को वफाकी असम्बली का दर्जा मिल गया था, यानी कि अब जो लेजिस्लेटिव असम्बली थी, जो लेजिस्लेटिव मेकिंग असम्बली थी, अब वो फेडरल असम्बली कहलाएगी। और सिकंदर मिर्जा को मुल्क का पहला सदर बनाया गया। उससे पहले गवर्नर जनरल का ओहदा होता था और जो कि इंडियन इंडिपेंडेंट एक्ट के तहत पाकिस्तान को चलाया जा रहा था। लेकिन अब पाकिस्तान के पास अपना आइन था, अपना सदर था, जो कि रियासत पाकिस्तान के साथ वफादार होगा, ना कि बरतानिया के साथ। 1956 के आइन में 234 आर्टिकल थे, जिनके 13 हिस्से थे, 13 पार्ट्स थे और 6 स्केजुअल थे, यानी कि 6 जदूल थे, 6 स्केजुअल थे, जिसके अहम नकात मुदरजा झेल हैं। पाकिस्तान एक अवामी इस्लामी रियासत होगी जिसका सदर मुसलमान होगा और सदर का मुसलमान होना लाजमी करार दिया गया। मुल्क का सदर एक इस्लामी ऑर्गेनाइजेशन बनाएगा जिसका काम इस्लाम पर तहकीक करना होगा और मौजूदा दौर के मामलात और कवानीन कैसे इस्लामी बुनियादों पर होंगे, इस पर ये जो इदारा होगा काम करेगा। इसके अलावा वो इस्लामी ममालिक से अच्छे ताल्लुकात कायम करेगी, यानी कि रियासत पाकिस्तान बाकी तमाम इस्लामी ममालिक से अच्छे ताल्लुकात कायम करेगी और ये खारजा पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी का अहम हिस्सा बनाया गया और इसको आइन का हिस्सा बनाया गया। करारदाद मकासिद और कायदे आज़म की तालीमात के मुताबिक पाकिस्तान की रियासत बनाई जाएगी, यानी कि जैसे कायदे आज़म चाहते थे कि पाकिस्तान एक रिपब्लिक कंट्री हो, डेमोक्रेटिक कंट्री हो, तो इसको डेमोक्रेटिक बनाया जाएगा, रिपब्लिक बनाया जाएगा। और करारदाद मकासिद के ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन मुताबिक इसको इस्लामिक भी बनाया जाएगा। तो ये एक टाइप की इस्लामिक जमहूरिया होगा, एक इस्लामिक रिपब्लिक कंट्री होगी। रियासत इस्लामी माहौल और माशरा कायम करेगी। मुसलमान ज़कात, वक्फ और मसाजिद के मामलात देखेंगे। इसके अलावा रिबा को नाजायज़ करार दिया गया, लेकिन बाद में उसको ड्रॉप कर दिया गया था कि यहाँ पर है हाउएवर वन क्लॉज रिलेटिंग टू द एलिमिनेशन ऑफ रिबा विच वाज द पार्ट ऑफ द ड्राफ्ट वाज इवेंचुअली ड्रॉप्ड। तो मुल्क वफाकी तर्ज से हुक्मरानी पर होगा, जिसमें वफाक होगा, सूबे होंगे और देगर रियासतें होंगी। वफाक 33 यानी कि 33 मामलात को देखेगा, जिनमें दाखिला, खारजा और आर्मी के मामलात होंगे, और सूबे 94 मामलात को देखेंगे और रियासतें 19 मामलात को देखेंगी। अगर वफाक या सूबे, वफाक या रियासत या सूबे और रियासत या किसी भी दो फ्रीकैन के दरमियान मामलात खराब हुए तो जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो सालसी का किरदार अदा करेगा और मामलात को हल करेगा और वो फैसला करेगा और उसका फैसला माना जाएगा। और हंगामी हालात की सूरत में, इमरजेंसी की सूरत में जो सूबे का कंट्रोल है वो वफाक हासिल कर लेगा और उसको फिर जो सेंट्रल है, फेडरल गवर्नमेंट है, वो अपनी मर्जी के मुताबिक चलाएगी।
ملک میں پارلیمانی نظام ہوگا اور صدر کے پاس اہم اختیارات ہوں گے۔ صدر کی کم سے کم عمر 40 سال رکھی گئی۔ اسمبلی کے 3/4 لوگ صدر کا انتخاب کریں گے اور نکالنے کے وقت یعنی کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے وقت بھی اتنے ہی ووٹ درکار ہوں گے، یعنی کہ ٹوٹل اسمبلی کی جتنی تعداد ہے اس کا 75% ووٹ منتخب کرتے وقت بھی چاہیے اور نکالتے وقت بھی چاہیے، اور یہ کام MNAs کریں گے یعنی کہ ممبرز آف نیشنل اسمبلی کریں گے، اور وہی ان معاملات میں حصہ لیں گے۔ اور اگر کوئی منسٹر اسمبلی کے باہر سے چوز کیا جاتا ہے تو اس کو 6 مہینے کے اندر اندر الیکشن لڑ کر اسمبلی کا حصہ بننا ہوگا۔ اس کے علاوہ صدر کے پاس بہت زیادہ اختیارات ہوں گے، وہ اسمبلی کا اجلاس جب چاہے بلوا سکتا ہے اور اسمبلی کو توڑ بھی سکتا ہے۔ اس کے پاس ویٹو کی طاقت ہوگی، یعنی وہ چاہے گا تو کوئی فیصلہ ہوگا، اس کی مرضی کے علاوہ تو کوئی بل تک منظور نہیں ہو سکے گا۔ وزیر اعظم اور اس کی کابینہ صدر کو مشورے تو دے سکتے ہیں، لیکن یہ آپ دیکھ سکتے ہیں صدر کے پاس زیادہ طاقتیں ہیں۔ اس کے علاوہ اسمبلی یونی کیمرل ہوگی، یعنی اس میں صرف ایک ہی ہاؤس ہوگا جس کی ممبر کی تعداد 300 ہوگی، اور اسمبلی میں جو عوامی نمائندے آئیں گے ان کی کم سے کم عمر 25 سال رکھی گئی۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پاس ویسٹ پاکستان ہے، آج کا موجودہ پاکستان ہے، اس کو ایک یونٹ مانا گیا اور اس کے 2 ونگز بنا دیے گئے، 2 حصے کر دیے گئے جہاں پر برابری کی سطح پر معاملات چلائے جائیں گے۔ اسمبلی کے ہر سال 2 اجلاس لازمی ہونا ہے، جن میں سے ایک ڈھاکہ میں ہوگا اور ایک مغربی پاکستان میں ہوگا۔ اسمبلی کے نمائندے ڈائریکٹ الیکشن یعنی براہ راست الیکشن کی مدد سے چنے جائیں گے۔ ہر حصے میں عورتوں کو نمائندگی دی جائے گی۔ ہر 21 سال کا شہری نوجوان تصور کیا جائے گا۔ صوبے کے معاملات بھی وفاق کی طرز پر ہی حل ہوں گے، یعنی کہ جو وفاق میں قانون ہے وہ صوبے میں بھی امپلیمنٹ ہوگا۔ پنجاب کے پاس 40% نشستیں تھیں، اور یعنی کہ مغربی پاکستان میں جو 40% آف سیٹس ہیں وہ پنجاب کے پاس تھیں، باقی 60% باقی حصوں میں ڈیوائیڈڈ تھیں، اور یہ آئین لکھا گیا تھا یعنی کہ کتابی صورت میں بک کی فارم میں اویلیبل تھا۔ اگر کوئی ترمیم کرنی تھی تو یہ ایک فلیکسیبل آئین تھا، یعنی کہ اگر آپ 75% ووٹ لے لیں اسمبلی سے تو آپ اس کے اندر تبدیلی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بنیادی حقوق اور آزادی رائے پر بھی کام کیا گیا۔ اس کے علاوہ اردو اور بنگالی دونوں کو سرکاری زبانوں کا درجہ دے دیا گیا، اور اگر ہم دیکھیں تو انگلش کو آفیشیل لینگویج کہا گیا یعنی کہ دفتر کی زبان، اور یہ پریزیڈنٹ کے اوپر تھا کہ 10 سال بعد وہ ایک کمیشن بنائے جو کہ یہ ریکمنڈیشن دے گی کہ انگلش کو ریپلیس کیا جائے یا نہ کیا جائے۔ اور بہت سارے لوگ یہاں پہ کہتے ہیں کہ کیا مسئلہ تھا اگر اس وقت عربی کو مان لیا جاتا کہ نہ بنگالی سے بھی جان چھوڑتی، اردو سے بھی جان چھوڑتی، جہاں ہم آج انگریزی سیکھ رہے ہیں وہ ہم عربی سیکھ لیتے اور ہمارا تو قرآن اور حدیث بھی عربی میں موجود ہے، تو اگر اس طرح ہو جاتا تو معاملات زیادہ اچھی طریقے سے حل ہو جاتے۔ خیر یہ ایک تھیوری ہے جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے پیش کر دی۔ تو یہ آئین کبھی صحیح طریقے سے نافذ نہیں ہو سکا، اور 7 اکتوبر 1958 میں ملک میں مارشل لا لگا دیا گیا اور اسمبلیاں توڑ دی گئیں۔ ہم آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پڑھائیں گے۔ تو چینل پر آنے کے لیے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ امید کرتا ہوں کہ یہ چینل آپ کی مدد کرتا ہوگا، تو ریماؤ اسٹوڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کریں، اور جو لوگ گھر بیٹھے تیاری کرنا چاہتے ہیں اور فری آف کاسٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ اس کو شیئر کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے ویڈیوز بناتے رہیں گے۔ چینل پر آنے کے لیے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔